बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम तकवा अख्तियार करो। ये आयत हमें याद दिलाती है कि रमज़ानुल मुबारक सिर्फ एक महीना नहीं, बल्कि तरबियत नफ्स, सब्र, शुक्र और कुर्बे इलाही का अजीम मदरसा है। रोज़ा दीन इस्लाम का मजबूत सतून है और इसके बगैर बंदे का ईमान अधूरा रह जाता है। ये वो इबादत है जिसका अजर खुद रब्बे करीम अपने ज़िम्मे लेता है। ये वो महीना है जिसमें आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन जकड़ दिए जाते हैं। मगर इस सब के बावजूद शरीयत मुतहर्रा ने दीन को सख्त नहीं बल्कि आसान बनाया है। हर बालिग और आकिल मुसलमान मर्द औरत पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज हैं। इनकी फ़र्जियत का इनकार ईमान से महरूमी है और बिला उज़र रोज़ा छोड़ना संगीन गुनाह। लेकिन इस्लाम वो दीन है जो इंसानी कमज़ोरियों और मजबूरियों को भी समझता है। इसीलिए कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें आर्जी तौर पर रुख्सत दी गई है। सबसे पहला वो शख्स जो ऐसी शदीद बीमारी में मुब्तला हो जिसमें जान का हकीकी ख़तरा हो। ये आम सर दर्द, ज़ुकाम या हल्की कमज़ोरी नहीं, बल्कि ऐसी हालत है जहाँ माहिर और दयानतदार डॉक्टर वाज़ेह तौर पर कह दे कि अगर आपने रोज़ा रखा तो आपकी जान को ख़तरा हो सकता है, या बीमारी बढ़ सकती है, या सेहत याबी में शदीद रुकावट पैदा होगी। ऐसी सूरत में इस बीमार के लिए रोज़ा मुअख्खर करना जायज़ है और इस पर कोई गुनाह नहीं। लेकिन जैसे ही वो सेहतयाब हो जाए, इस पर लाजिम है कि वो अपने छोड़े हुए रोज़ों की क़ज़ा अदा करे। और अगर बीमारी दायमी हो, शफा की उम्मीद ना हो और ज़िंदगी के आखिरी अयाम हो, तो वो अपने घर वालों को वसीयत करे कि हर रोज़े के बदले एक मिस्कीन को 2 वक़्त पेट भर कर खाना बतौर फ़दिया खिलाया जाए। नंबर 2, हामिला औरत जिसके पेट में बच्चा हो, अगर इसे अंदेशा हो कि रोज़ा रखने से इसकी या इसके बच्चे की जान को ख़तरा लाहक हो सकता है, या मुस्तंद डॉक्टर इसे मना करे, तो वो भी रमज़ान में रोज़ा छोड़ सकती है। नंबर 3, इस पर कोई गुनाह नहीं, मगर जब बाद में वो सेहतमंद हो जाए तो क़ज़ा अदा करना इस पर लाजिम होगा। और अगर डॉक्टर वाज़ेह तौर पर कह दे कि रोज़ा रखने में कोई ख़तरा नहीं, तो फिर इस पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ है। याद रखें, रमज़ान का रोज़ा सिर्फ भूख और प्यास बर्दाश्त करने का नाम नहीं, बल्कि आँखों को गुनाहों से बचाने, ज़बान को झूठ और ग़ीबत से रोकने, दिल को हसद और कीना से पाक करने और रूह को अल्लाह की याद से आबाद करने का नाम भी है। ये महीना हमें एहसास दिलाता है कि दुनिया की आसाइशें आर्जी हैं और असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। कितने लोग पिछले रमज़ान हमारे साथ थे, मगर आज इस दुनिया में नहीं, और हम नहीं जानते कि अगला रमज़ान हमें नसीब होगा या नहीं। इसलिए अगर हम सेहतमंद हैं, ताकत रखते हैं और किसी शर्री उज़र के बगैर रोज़ा छोड़ देते हैं, तो हम अपने ही हाथों अपनी मगफिरत का दरवाज़ा बंद कर देते हैं। आओ इस रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट बनाएं, तौबा करें, नमाजों की पाबंदी करें, कुरान की तिलावत को मामूल बनाएं, सदका खिरात करें, वालिदैन की खिदमत करें और अपने रब को राज़ी करें। क्योंकि खुशनसीब हैं वो लोग जो रमज़ान मुबारक को पाकर बदल जाते हैं, और बदनसीब हैं वो जो रमज़ान पाकर भी वैसे के वैसे ही रह जाते हैं। अल्लाह ताला हमें सही समझ, अखलास और अमल की तौफीक अता फरमाए और हमें इन लोगों में शामिल करे जो रमज़ान के रोज़ों के ज़रिए तकवा, मगफिरत और जन्नतुल फिरदौस का हकदार बन जाते हैं।
رمضان المبارک رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا مہینہ ہے، اور قرآن مجید ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ دین آسانی ہے، تنگی نہیں۔ اسی لیے جہاں روزہ ہر بالغ اور عاقل مسلمان پر فرض ہے، وہیں کچھ ایسے افراد بھی ہیں جنہیں شریعت نے رخصت عطا فرمائی ہے۔ نمبر 3، وہ بزرگ شخص جو بڑھاپے کی اس حد کو پہنچ چکا ہو کہ نہ ٹھیک سے اٹھ سکتا ہے، نہ بیٹھ سکتا ہو، نہ بھوک پیاس برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہو۔ اگر وہ اپنی شدید کمزوری کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، لیکن اس کے ذمہ فدیہ ہوگا، یعنی ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو 2 وقت پیٹ بھر کر کھانا کھلایا جائے، اور اگر کبھی اللہ اسے دوبارہ طاقت دے دے تو وہ اپنے چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کرے۔ لیکن اگر بڑھاپا ایسا غالب آ جائے کہ صحت یابی کی کوئی امید باقی نہ رہے تو اس کے لیے روزے معاف ہیں، مگر فدیہ دینا لازم ہوگا۔ نمبر 4، دودھ پلانے والی عورت۔ جیسے پہلے زمانے میں دائیاں بچوں کو دودھ پلایا کرتی تھی، اور آج بھی اگر کوئی ماں اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہو اور مستند ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ روزہ رکھنے سے بچے کی صحت یا جان کو خطرہ ہے، تو ایسی ماں کے لیے بھی روزہ مؤخر کرنا جائز ہے، اس پر کوئی گناہ نہیں، مگر بعد میں قضا ادا کرنا ضروری ہوگا۔ نمبر 5، وہ شخص جس کا ذہنی توازن بگڑ چکا ہو، جو پاگل یا دیوانہ ہو، اپنے ہوش و حواس میں نہ ہو، بے ربط گفتگو کرتا ہو یا بار بار بے ہوش ہو جاتا ہو، ایسے شخص پر روزہ فرض نہیں، اور اگر وہ نہ رکھے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، لیکن اگر وہ صحت یاب ہو جائے تو قضا لازم ہوگی۔ نمبر 6، حیض و نفاس والی عورتیں، یعنی وہ خواتین جن کے ماہانہ ایام جاری ہوں یا جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور ابھی تک خون بند نہ ہو، ان کے لیے اس حالت میں روزہ رکھنا جائز نہیں، بلکہ اگر وہ رکھیں گی تو روزہ قبول نہ ہوگا۔ ان پر لازم ہے کہ پاک ہونے کے بعد اپنے چھوٹے ہوئے روزوں کی گنتی پوری کریں۔ نمبر 7، مسافر، ایسا شخص جو شرعی مسافت یعنی تقریباً 82 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کے سفر پر ہو اور 15 دن سے کم قیام کی نیت سے نکلا ہو، تو اس سے بھی رخصت ہے کہ چاہے تو روزہ رکھے اور بعد میں قضا، اور اگر سفر آرام دہ ہو اور وہ خود کو طاقتور محسوس کرے تو سفر میں بھی روزہ رکھ سکتا ہے، اس کا روزہ ادا ہو جائے گا۔ نمبر 8، وہ شخص جس کی جان کو حقیقی خطرہ ہو، جیسے کوئی ظالم اسے جان سے مارنے کی دھمکی دے کہ اگر روزہ رکھا تو قتل کر دوں گا، ایسی مجبوری میں جان بچانا مقدم ہے، وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، مگر بعد میں قضا لازم ہوگی۔ اور نمبر 9، نابالغ بچہ، کیونکہ روزہ ہر بالغ اور عاقل پر فرض ہے، نابالغ پر فرض نہیں، اگر وہ نہ رکھے تو کوئی گناہ نہیں، البتہ جب بچہ 10 سال کے قریب پہنچ جائے اور اس میں طاقت ہو تو اسے روزے کی عادت ڈالنی چاہیے، اور والدین کو ترغیب دینی چاہیے کہ وہ محبت اور حکمت سے اسے اس عظیم عبادت کی طرف راغب کرے۔ اے اہل ایمان، یاد رکھے رمضان کا مہینہ محض بھوک اور پیاس کا نام نہیں، بلکہ دل کی اصلاح، آنکھوں کی حفاظت، زبان کی پاکیزگی اور رب کی رضا کا راستہ ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس مہینے کو پا کر اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں اور اپنی زندگی بدل لیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحت، اخلاص اور استقامت کے ساتھ رمضان کے روزے رکھنے اور اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دین کی صحیح سمجھ حاصل کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔